कहते हैं भाई आज मेरी बहन की हालत बहुत खराब, अपने बाबा को अजीब अंदाज में याद करती है, कुछ देर के लिए उसका सर ला दो, उसे सुकून मिल जाए, खामोश हो जाए। पैगाम पहुंचाया गया, हुक्म दिया गया कि सर को जिंदान में पहुंचा दिया जाए ताकि शोरे गिरिया खत्म हो। और यहां बच्ची की हालत यह कि एक एक के हाथ जोड़ती है, कोई बाबा से मिला दो, कोई बाबा से मिला दो कुछ देर के लिए। दरोगा जिंदा आया, सैयद सज्जाद के हवाले सर किया हुसैन का, सैयद सज्जाद को बाबा का सर मिला, सीने से लगा के बोसे दिए, आंसुओं से नजराने अकीदत पेश किया, सलाम किया और आवाज दी सकीना बाबा आ गए, सकीना बाबा का सर आ गया। दौड़ी हुई बच्ची आई, सैयद सज्जाद से बाबा के सर को लिया और गोद में भर के जमीन पे बैठ गई, जिंदान की जमीन पे बैठ गई, मुंह पे मुंह रख दिया, जारो कतार रो रही है और कहती जाती है बाबा जब मुझे छोड़कर ही जाना था तो साथ क्यों लाए थे, बाबा बाबा जब मुझे छोड़कर ही जाना था अपने सीने पर सोने का आदि क्यों मना लिया था, ए बाबा आप तो चले गए मगर असर आशूर के बाद से आज तक सकीना को सोना नहीं मिला। बाबा जब रात होती है मैं आपका सीना तलाश करती हूँ, ए बाबा अब आ तो गए हो मुझे छोड़कर ना चले जाना, अब मैं आपको जाने ना दूंगी, ए बाबा अब मैं तुम्हें जाने ना दूंगी। बस अजादारो बच्ची बाबा से बातें कर रही है, बीबियां चारों तरफ हल्का बनाए रो रही हैं, अचानक सकीना की आवाज भी बंद हो गई और आंखें भी बंद हो गई। आवाज भी बंद, आंखें भी बंद। मां खुश हो गई कि मेरी बच्ची सो गई। सानिये जहरा को करार आ गया कि मेरी सकीना खामोश हो गई, मेरी सकीना को नींद आ गई। सब बीबियां मुतमईन, बस एक फर्द है जिंदान में सीधे सज्जाद के, इधर सकीना की आंखें बंद हुई उधर खड़े हुए कहते हुए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। घबरा के जैनब कहती ए बेटा सीधे सज्जाद, अरे ये कैसा जुमला तुमने, कैसा कलमा जबान पे जारी कर दिया, अभी तो मेरी बच्ची सोई है, अभी तो सोई है। सैयद सज्जाद कहते हाँ फूफी अम्मा सो गई सकीना, मगर अब ऐसी सोई है कि कयामत के दिन ही यहां से उठेगी। बस शोर बरपा हो गया जिंदान में, मातम हो रहा है, सैयद सज्जाद क्या करें, उसी जिंदान में कब्र को खोदा है और उसी कुर्ते में सकीना को दफना दिया। कब्र बनाई, बीवियां पुरसा दे रही हैं, सब मदीने चले गए, सब कैद से रिहा हो गए, मगर सकीना जिंदान में ही रह गई। ऐसे ही तो हुआ ना, सब आजाद हो गए, कैद से रिहा कर दिए गए, घर भी दे दिया गया, मातम भी हुआ, नाके तैयार हैं, बस अब बीबियां सवार हुआ चाहती हैं कि सानिये जहरा ने फिज्जा के जरिए से बुलवाया जरा सीधे सज्जाद को तो बुला लो। जो ही जनाबे सीधे सज्जाद आए, सानिये जहरा कहती है बेटा सीधे सज्जाद सब मौजूद हैं मगर तुम्हारी माँ उम्मे रुबाब का पता नहीं चलता कहाँ। सीधे सज्जाद ने सर झुकाया और कहा पुपी अम्मा मेरे साथ आइए, आगे आगे सैयद सज्जाद, पीछे पीछे सारी बीवियां। कुछ दूर चलने के बाद सानिये जहरा फरमाती है बेटा सीधे सज्जाद ये तो तुम जिंदान की तरफ जा रहे हो,
कोई जवाब ना दिया सीधे सज्जाद ने। पहुंचे दरे जिंदा पे, खोला दरवाजा, अब जो अंदर दाखिल हुए सारी बीबियां पीछे दाखिल हुई तो क्या मंजर था। अरे उम्मे रुबाब कब्रे सकीना पे ऐसे छाई हुई थी जैसे बच्ची को अपनी सीने से लगाया और कहती जाती है मेरी बच्ची तूने सुना हम आजाद कर दिए गए, तू मदीने को बहुत याद करती थी, अरे सवारियां तैयार हैं, ये तेरी दुखियारी माँ कैसे तेरे बगैर मदीने चली जाए। अगर फातिमा सुगरा ने पूछ लिया मेरी बहन सकीना को कहाँ छोड़ा है तो मैं क्या जवाब दूंगी। الا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون باري لها بحق محمد وال محمد ہمارے اس قلیل عمل کو قبول فرما لے، اپنی آجات اپنے امام زمانہ کے توسل سے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ بار الہٰ دنیا میں جہاں کہیں بھی مومنین آباد ہیں ان کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، عزاداران حسین کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، جو مومنین عزادار ہونے کے جرم میں شہید کر دیے گئے انہیں شہدائے کربلا کے ساتھ محشور فرما، جو اسیر ہیں بے حق کے اسیران کربلا انہیں رہائی عطا فرما، جو بیمار ہیں خاص طور پر حاضرین میں سے بہت سارے افراد نے مجھ سے کہا ہے اپنے مریضوں کے لیے، اور انہی میں شامل کر لیں ہمارے برادر عزیز خلیفہ حسن مہدی صاحب کو، برادر سجاد بخاری صاحب کو، اور خلیفہ حیدر مہدی صاحب کی پوتی فریال کو، بحق کے بیمار کربلا ان تمام مریضوں کو، مومنین ہو یا مومنات، ان سب کو صحت کامل عواجل عطا ہو، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا ہو، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور ہو، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینا عطا ہو۔ بار الہ ہم اس قابل نہیں ہیں، اس قابل بنا دے، جب تیری آخری حجت کا ظہور ہو تو ہم اس کے ادنا سے سپاہی مشان۔ بار الہ یا آخری زمانے کے پیدا ہونے والے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری نئی نسل کی حفاظت فرما۔ بار الہ ہمارا ملک و قوم اس بحران سے گزر رہا ہے، بار الہ ہماری خطاؤں کو بخش دے اور ہمارے ملک کو اس بحران سے نکال دے۔ صاحبان اختیار کو، معاملات کے سارے فریقوں کو، اللہ کو حاضر و ناظر جان کر اس ملک کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کو بردباری اور حلم عطا فرما، ان کو ذاتی انا کے خول سے نکل کر اس سرزمین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بار الہ ہم سب کو اپنے ملک و مذہب و ملت کا وفادار رکھنا۔ بار الہ جہاں کہیں بھی مسلمان مجاہدین مومنین باطل قوتوں سے برسرے پیکار ہیں انہیں فتح و نصرت عطا فرما، انہیں ثابت قدمی عطا فرما، انہیں استقامت عطا فرما، انہیں صبر عطا فرما، دشمنان دین دشمنان اہل بیت کو شکست پاک سے دوچار کر، تاجیل فرما ظہور امام زمان میں آپ سے درخواست ہے۔ مولانا خلیفہ محمد ہاشم وحلی مرحوم، خلیفہ سید صادق حسین وحلی مرحوم۔